Assalamualaikum. My name is Ahmed Hassan and I basically belongs to a village of Tehsil Shujabad that basically comes in district Multan. I did my graduation in commerce from Government College of Commerce Shujabad. स्टार्टिंग से ही बिजनेस का शौक था, अपनी डिग्री भी उसी के अकॉर्डिंगली ही मैंने सिलेक्ट की। बहुत ज्यादा क्रिटिसिज्म भी फेस करना पड़ा फैमिली से, रिलेटिव से कि ये आप किस साइड पे जा रहे हो, क्योंकि वो जो ट्रेंड ऑलरेडी चल रहे हैं कि हमने डॉक्टर बनना है, इंजीनियरिंग करनी है या कोई भी जॉब वाली साइड पे चले जाना है, बिजनेस का तो कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। बहुत ज्यादा क्रिटिसिज्म फेस करने के बावजूद भी जो मेरा पैशन था मैंने उसी को ही सिलेक्ट किया। व्हेन आई वाज डूइंग इंटरमीडिएट पास्ट इन 2020, उस टाइम पे मैं कंटेंट क्रिएशन कर रहा था। तो ड्यूरिंग स्क्रॉलिंग मैंने सर साकिब की ही एक वीडियो देखी जिसमें वो बता रहे थे वी कैन डू इंटरनेशनल ई कॉमर्स बीइंग इन पाकिस्तान। तो ये चीज मुझे बहुत ज्यादा फैसिनेट करने लगी, क्योंकि मैं ऑलरेडी कॉमर्स का स्टूडेंट था। आईटी ट्रेंड्स भी चेंज हो रहे थे आफ्टर कोविड, तो हमने उसके अकॉर्डिंगली ही इस चीज को स्विच करना था। मैं इस चीज के ऊपर और ज्यादा वर्किंग करना स्टार्ट हो गया। जैसे मैंने थोड़ा सा और एक्सप्लोर किया, सर साकिब की और वीडियोस देखी, तो मुझे ईवीएस का पता चला, इनेबलिंग वीडियो सीरीज दैट बेसिकली है 200+ इनकम स्ट्रीम्स। हम किसी एक स्किल पे भी लर्निंग करके इंटरनेशनल और पाकिस्तानी क्लाइंट्स को सर्विसेज दे सकते हैं। मैंने ईवीएस के एक्सेसली लर्निंग स्टार्ट कर दी अपनी। जो भी मुझे क्वेश्चन आता था, ई कॉमर्स बाय इनेबलर्स ग्रुप है, हम कोई भी क्वेश्चन पोस्ट करते हैं, विद इन 60 सेकंड हमें उसका रिस्पॉन्स मिल जाता है। तो इस तरह मैंने कुछ सेल्फ रिसर्च से, कुछ रिसोर्सेज के थ्रू अपनी लर्निंग कंटिन्यू रखी। बट वो डायरेक्शनलेस जर्नी थी, डायरेक्शनलेस एफर्ट्स थी, जिसका कोई आउटपुट नहीं मिल रहा था। ऑलमोस्ट हर वीडियो सर साकिब की फॉलो कर रहा था और 2 साल गुजर चुके थे, कोई मुझे रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा था। बीइंग अ फैन मैंने सर साकिब को एक दिन टेक्स्ट किया, सर आई वांट टू मीट। तो सर ने मुझे अलाउ किया, ठीक है आप आ जाएं। मुझे अच्छी तरह याद है वो दिन, इट वाज 25th ऑफ रमजान। मैंने उस दिन ट्रैवल किया जस्ट टू मीट सर साकिब। सर से मेरी मुलाकात हुई। सर ने सारा मेरे से पूछा क्या आप करते हैं, तो मैंने सर को बताया मेरे पास कुछ मेरी अचीवमेंट्स थी कॉलेज लाइफ में, मेरे स्कूल करियर में। सर को दिखाई मेरे पास सर्टिफिकेशंस थे, क्योंकि मैंने पास्ट में कुछ स्कॉलरशिप इवेंट्स भी मैंने विन किए हुए थे। बहुत ज्यादा सर ने अप्रिशिएट किया इस चीज के ऊपर। इस टाइम पे मेरे पास कोई भी रिसोर्सेज नहीं थे, ना कोई टेक्निकल मेरे पास सपोर्ट थी, ना मेरे पास इन्वायरमेंट था। तो सर ने मुझे ऑफर की कि आप हमारे पास आए, वर्क में रहें, वर्क में टाइम स्पेंड करें। मुझे सर ने लैपटॉप भी प्रोवाइड किया, इंटरनेट भी अल्हम्दुलिल्लाह इधर बेस्ट था, इन्वायरमेंट भी अच्छा था और मेंटोर्स की सपोर्ट भी अवेलेबल थी। तो ये चीजें मेरी सक्सेस में बहुत ज्यादा हेल्पफुल रही। मैंने नेक्स्ट मंथ ही वर्क को ज्वाइन कर लिया, प्रॉपर्ली वर्किंग स्टार्ट की। सो नाउ इट्स बीन 2 years आई एम एट वर्क। वर्क ज्वाइन करने के बाद मैंने मल्टीपल स्किल्स के ऊपर फिर से हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस स्टार्ट किया। वो मेरे लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहा, क्योंकि इधर वर्क में मल्टीपल स्किल्स के पर्संस अवेलेबल होते हैं। हर बंदा अपनी ही नीश में स्पेसिफिक होता है। कहीं भी कोई भी इशू आता था तो मैं अपने सीनियर से या मेंटोर से डिस्कस कर लेता था, वो मेरा इशू ऑन द स्पॉट रिजॉल्व हो जाता था। तो 2 से 3 मंथ गुजरे तो मुझे एक वर्क में ही एक एजेंसी थी, आईटी एजेंसी, ऑफर आई कस्टमर सपोर्ट रिप्रेजेंटेटिव की। क्योंकि मैं उस टाइम पे मेरी कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छी थी। उसकी वजह ये है कि मैं मेंटोर्स के साथ इंगेज रहता था, सीनियर्स के साथ इंगेज रहता था। जब मैंने वो एजेंसी ज्वाइन की तो उसमें जो डिजाइनिंग एंड डेवलपमेंट का जो डिपार्टमेंट था वो मैं मैनेज कर रहा था। लोकल ई कॉमर्स मार्केट ऑफ पाकिस्तान इज फास्टेस्ट ग्रोइंग इन द वर्ल्ड आफ्टर कोविड, क्योंकि कोविड के बाद हर चीज ही डिजिटल पे स्विच हो गई है। ये चीज मुझे बहुत ज्यादा बेस्ट लग रही थी, अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी थी। तो मैंने इस चीज को कंसीडर जरूर किया कि यार इसके ऊपर भी हमें जाना चाहिए। रिस्ट्रिक्शंस बहुत ज्यादा कम थी एज कम्पेयर टू इंटरनेशनल ई कॉमर्स बिजनेसेस, क्योंकि वहां पर हमें एक एक चीज को देखना होता है कि ये चीज अलाउड है टू सेल और ये चीज नहीं है। जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि मैं एक रूरल एरिया से बिलोंग करता हूँ, वहां पर कोई ज्यादा अपॉर्चुनिटीज है नहीं। देयर वाज अ मोस्ट चैलेंजिंग थिंग टू कन्विंस माय पेरेंट्स दैट आई वांट टू डू ई कॉमर्स, क्योंकि रिसोर्सेज इतने थे नहीं। उन्होंने भी इस चीज को एक्सेप्ट नहीं किया कि वी कांट अफोर्ड। जब सर साकिब से ये चीज डिस्कस की तो उन्होंने मुझे ऑफर किया कि आप हमारे पास आ सकते हैं, वर्क ज्वाइन करें और हम आपको रिसोर्सेज भी प्रोवाइड करेंगे टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट। और अल्हम्दुलिल्लाह आज भी मैं सर के साथ ही हूँ। स्टार्टिंग में बहुत ज्यादा हर्डल्स फेस करना पड़ी, समझ नहीं आ रही थी कि अब इससे आगे कैसे इस चीज को ओवरकम करना है। बट ऑब्वियसली हम कोई भी चीज परफेक्टली नहीं कर रहे होते, उसमें बहुत ज्यादा मिस्टेक्स होती हैं। तो इस चीज को मैंने अपने सीनियर्स के साथ, मेंटोर्स के साथ डिस्कस किया। तो इस चीज के ऊपर मैं और ज्यादा वर्किंग करता गया, रिसर्च की। अल्हम्दुलिल्लाह उस चीज को मैंने टैकल करते हुए अपना बिजनेस को भी स्मूथ कर लिया और फ्रीलांसिंग करियर को भी स्मूथली अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ चल रहा है। सबसे मुश्किल काम था बिजनेस को स्टार्ट करना। रिस्क लेने से बहुत ज्यादा डर लग रहा था। बट सर साकिब की जो एक कोटेशन है, कामयाब वही होता है जो रिस्क लेता है। हम रिस्क लेने से बहुत डरते हैं। हम ये सोचते हैं कि मैं अगर फेल हो गया तो क्या होगा,
بٹ یہ دیکھیں کہ اگر میں کامیاب ہو گیا تو کیا ہوگا, یہ مائنڈ سیٹ کیوں. بس اس چیز کو میں نے اپنی انسپائریشن بنائی اور کنٹینیو رکھا. اٹ ٹک می 4 years ٹو ریچ ایٹ دیٹ لیول. اوور نائٹ سکسیس والا کوئی فارمولا نہیں ہوتا, ایفرٹ کرنی پڑتی ہیں. اور جہاں تک بات رہی ارننگ پوٹینشیل کی, بہت زیادہ ارننگ پوٹینشیل ہے اینڈ اٹس گروئنگ ڈے بائی ڈے. آئی انڈیویجولی میکنگ 6 figure, وہ جو ٹیم کے پاس جا رہے ہوتے ہیں وہ اس سے الگ ہیں. الحمدللہ جس لیول پر میرا بزنس اب گرو ہو چکا ہے, تو کچھ SOPs ہیں جس میں ہم نے میک شیور کیا برانڈنگ بہت اسٹرانگ ہو, ٹرانسپیرنسی ہم نے رکھی, کوالٹی پروڈکٹ ڈلیور کی, آفٹر سیل سروسز الحمدللہ ہم نے بڑی ٹاپ نوچ لیول کی پرووائڈ کی, اور کسٹمر سپورٹ الحمدللہ اپنی ٹیم کے ساتھ میں خود بھی انگیج رہتا ہوں, کسٹمرز کو آنسرز کر رہا ہوتا ہوں تاکہ مجھے کسٹمرز بائنگ بیہیویئر پتہ چلے اور کیا مارکیٹ میں نیو ٹرینڈز آ رہے ہیں, تاکہ اس کے اکارڈنگلی مارکیٹنگ ٹیکنیکس کو فالو کرتا رہوں. ڈیجیٹل مارکیٹنگ از دی موسٹ امپورٹنٹ پارٹ آف سیلنگ آن لائن. اگر ہم اپنے ایگزیکٹ کسٹمر تک نہیں پہنچ پائیں گے, اس کے اکارڈنگلی ٹارگیٹنگ نہیں کریں گے, تو ہمیں ڈیزائرڈ ریزلٹس نہیں ملیں گے. میں جو چینل یوز کر رہا ہوں وہ ہے ٹک ٹاک ایڈس. آئی فیل کہ میری جو آڈینس ہے وہاں پر زیادہ ہے. الحمدللہ مجھے ریزلٹس بھی بیٹر مل رہے ہوتے ہیں. میں نے لاہور کے لیے شفٹ ہونا تھا, اس ٹائم پہ ہمارے پاس فائنینس بہت زیادہ اتنے کوئی خاص نہیں تھے. میری امی کچھ لوگوں کے پاس گئی ہیلپ کے لیے کہ ہمیں کچھ ادھار ہی دے دیں, تو ان لوگوں نے اسٹریٹ فارورڈ ہی انکار کر دیا. اس چیز نے مجھے بہت زیادہ ڈسٹرب کیا. میں نے اپنی ایفرٹس نہیں ختم کی, میں آ گیا, میں نے ادھر جابس کی اور اپنے ایکسپینسز کو مینیج کیا. الحمدللہ آج اس لیول پر ہیں, اور وہی لوگ آج مجھے آفرز کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے ساتھ بزنس پارٹنرشپ کریں. اس میں آپ کو یہی کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ کے پاس پوٹینشیل ہے, آپ کے پاس سکلز ہیں, تو ہر کوئی آپ کے پاس آئے گا, آپ سے کہے گا کہ یار میرا یہ کام کر دیں. کولیبوریشن از دی موسٹ امپورٹنٹ پارٹ آف مائی جرنی, کیونکہ مجھے کچھ بھی چیزوں کا آئیڈیا نہیں ہوتا تھا, میں نے کوئی بھی ٹریننگ نہیں لی ہوئی تھی. کولیبوریشن کے ساتھ ہی الحمدللہ میں نے سکلز کو لرن کیا. مجھے کہیں بھی کوئی بھی ایشو آتا تھا تو میں اپنے سینئر کے ساتھ اٹیچ ہو کے اس چیز کے اوپر, اگر مجھے کوئی پروجیکٹ بھی آ جاتا تھا, میں کسی کے ساتھ کولیبوریشن کر کے ہی اس پروجیکٹ کو ڈلیور کرتا تھا. تو آئی تھنک دس از دی موسٹ امپورٹنٹ پارٹ وائل بینگ ایٹ ورک, کیونکہ ورک میں ملٹیپل سکلز کے آپ کو بندے مل جائیں گے. ابھی کیونکہ پاکستان میں ہمارا لوکل ای کامرس اسٹور الحمدللہ اسٹیبل چل رہا ہے, UK اور US میں ہمارا ٹک ٹاک شاپ کے اسٹورز چل رہے ہیں. ناؤ مائی نیکسٹ ٹارگیٹ از ٹو ورک ان گلف ای کامرس مارکیٹ. فائنینشیل فریڈم کے بعد الحمدللہ بہت زیادہ کانفیڈنس آیا ہے رسک ٹیکنگ کا, بٹ یہ ہے کہ کیلکولیٹڈ رسک ہونا چاہیے. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ جہاں پر انویسٹ کر رہے ہیں یا کسی بھی چیز میں جمپ ان کر رہے ہیں, اس چیز کا آپ کو پراپر ہاؤ نو ہو, نالج ہو, پھر آپ اس چیز میں جمپ کریں. جتنے بھی لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں ان سب کے لیے میرا یہی میسج ہے, سب سے پہلے تو اپنے اندر سے ڈر ختم کریں کہ پتہ نہیں کیا ہوگا. دوسرے نمبر پہ اپنے اندر کانفیڈنس لے کے آئیں کہ ہاں یہ میں کر سکتا ہوں. اس کے بعد آپ نے ایک اسکل پک کر لینی ہے. اسکل پک کرنے کے بعد اس کے اوپر آپ نے ڈیڈیکیشن کے ساتھ ورکنگ کرنی ہے, ہارڈ ورک کرنا ہے. آپ کو ایشوز بھی آئیں گے, آپ نے گرنا ہے, آپ نے پھر بھی خود سے اٹھنا ہے. ٹھیک ہے, ویٹ نہیں کرنا ہے کہ فلاں بندہ آئے گا مجھے سپورٹ کرے گا پھر میں اس چیز کو کنٹینیو کرنا ہے. کوئی بھی نہیں پوچھنے والا ہوگا, آپ نے اسٹل پھر بھی اپنے فوکس رکھنا ہے اپنے گول کے اوپر. انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہوں گے. الحمدللہ اٹس بین مور دین 2 years آئی ایم ایسوسیٹڈ ود انیبلرز. مجھے کہیں بھی کوئی بھی ایشو آیا ہے تو مجھے ہر پرسن نے جو بھی یہاں پر اویلیبل ہوتے ہیں انہوں نے مجھے سپورٹ کیا ہے. بہت زیادہ ہیلپنگ انوائرمنٹ ہے. آپ کو کوئی بھی اپنے کلائنٹ کے ریگارڈنگ, آپ کے کسی پروجیکٹ کے ریگارڈنگ کوئی ایشو آ رہا ہے, یہاں پر ہر فیلڈ کے ہر ڈومین کے ایکسپرٹس ملتے ہیں. آپ کسی سے بھی ڈسکس کریں گے, آپ کو آن دی اسپاٹ اس کا سولوشن ملے گا. ایٹ دی اینڈ آپ نے کرنا خود ہی ہوتا ہے. آپ کو ڈائریکشن مل جاتی ہے, آپ کو سپورٹ مل جاتی ہے کہ آپ نے اس چیز کو کس طرح سے لے کے چلنا ہے. فیملی سپورٹ کی بات کروں تو فیملی کے بغیر تو میں یہاں پر نہیں پہنچ سکتا تھا. آفٹر 2014 بابا کی ڈیتھ کے بعد بہت زیادہ ایشوز ہو چکے تھے. اس ٹائم پر کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. اس ٹائم پہ میں بھی چھوٹا تھا, تو میری سسٹرز نے بہت زیادہ مجھے سپورٹ کیا, میری مدر نے بہت زیادہ سپورٹ کیا میری ایجوکیشنل کیریئر میں. الحمدللہ انہی کی ہی وجہ سے, انہی کی دعاؤں کی وجہ سے الحمدللہ میں آج یہاں پر ہوں.